बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने सजदा तिलावत के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ खवातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब कुरान में कुल कितने सजदे हैं तिलावत के, एक तो ये बता दीजिए, दूसरा ये भी बता दीजिए कि सजदा अदा करने के लिए कितने शराइत है, तीसरा ये भी बता दीजिए कि अगर कोई हालत जनाबत में यानी कि अपने शोहर से मुलाकात की थी और नापाकी की हालत में अभी मौजूद है और वो सजदा तिलावत वाली आयत सुन ले तो क्या उस पे सजदा वाजिब होगा या नहीं, शरीयत का क्या हुक्म है। और कोई निफास या हैज वाली औरत सजदा तिलावत वाली आयत सुन ले तो क्या उस पे सजदा तिलावत वाजिब होगा या नहीं। और अगर किसी औरत का हैज बंद हो चुका है लेकिन अभी गुस्ल नहीं किया, या निफास वाली औरत निफास बंद हो चुका है लेकिन अभी गुस्ल नहीं किया और वो सजदा तिलावत वाली आयत सुन ले तो क्या वो भी सजदा तिलावत करेगी या नहीं, शरीयत का क्या हुक्म है, सजदा तिलावत करने का तरीका क्या है। कई औरतें कुरान पे सर रख के सजदा कर लेती है, उसका क्या हुक्म है। और कई दफा ऐसा होता है कि बहुत सारी औरतें जमा होके एक कुरान खत्म करती है पूरा का पूरा और उसमें सारी औरतों की तरफ से एक औरत सिर्फ एक सजदा करती है बाकी नहीं करती, तो उनके बारे में क्या हुक्म है शरीयत का। तो देखिए ये तमाम मसाइल आपको मैं बता रहा हूँ। बहिश्ती जेवर खोल के देख लीजिए आप, इसमें आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। दूसरा हिस्सा है सफ़ा नंबर 42 है, आप खोल के देख लिए 42, 43, 44 पे ये तमाम मसाइल आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि कुरान में 14 जगह ऐसी है जहां पर सजदा तिलावत की आयतें आई है। 14 जगह ऐसी है जहां पर आपको सजदा करना होता है। सजदा करने का तरीका यह है कि आप खड़ी हो, अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाना है। नियत ये करनी है कि मैं तिलावत का सजदा कर रही हूं, बस इतनी नियत करके आप जो है सजदे में चली जाए और 3 मरतबा, कम अज कम 3 मरतबा सुबहान रब्बियल आला कहकर आप जो है अल्लाहु अकबर कहती हुई फिर खड़ी हो जाए, आपका सजदा अदा हो गया। जैसे कि नमाज के लिए शराइत है कि बदन का पाक होना, कपड़े का पाक होना, जगह का पाक होना वगैरह वगैरह, वही सब शराइत जो है सजदा तिलावत के भी है। अगर एक भी शर्त पूरी नहीं हो पा रही, यानी कि एक शर्त भी अगर कम है तो आपका सजदा अदा नहीं होगा। जो खवातीन कुरान करीम पे सर रख के सजदा करती है बैठी बैठी वहीं पर, उनका सजदा अदा नहीं होता। इसी तरीके से अगर कोई शरई माजूर नहीं है और वो तकिए पे सजदा करती है, उसका भी सजदा अदा नहीं होता। जैसे कि जमीन पे पेशानी और नाक को रख देना, ये नमाज के सजदे में शर्त है बेआइनी ही, इस ही तरीके से ये तिलावत के सजदे में भी शर्त है, ये फर्ज है। याद रखे, पेशानी का जमीन पे रखना ये सजदा सही होने की दलील है। अगर आपकी पेशानी जमीन पे नहीं रखी तो आपका सजदा अदा नहीं हुआ। कुरान पे पेशानी रख देने से सजदा अदा नहीं होता। या एक बात ये भी समझ लीजिए, अगर कोई औरत निफास से पाक हुई लेकिन अभी गुस्ल नहीं किया, निफास बंद हो गया, हैज बंद हो गया, अभी गुस्ल नहीं किया, और कोई औरत जो अपने शोहर से मुलाकात की है, नापाकी की हालत में मौजूद है, अभी गुस्ल नहीं किया, अगर ये औरतें सजदे वाली आयत सुन लेती है तो इन तीनों ही औरतों पे सजदा करना गुस्ल करने के बाद वाजिब है। गुस्ल करने के बाद इनको सजदा करना होगा। अगर कोई हालत हैज या निफास में सजदे वाली आयत सुनती है, उस पे सजदा तिलावत वाजिब नहीं है, उसको बाद में भी सजदा करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि नमाज माफ है वैसे ही तिलावत का सजदा भी माफ है। अगर कोई औरत सजदा तिलावत आयत पढ़ रही है और किसी ने सुन लिया और उसका वजू नहीं है, तो सुनने वाली को चाहिए कि वजू करके फिर जो है वो सजदा तिलावत करे। यानी कि चाहे उसका ये गुमान था कि मैं कुरान सुन रही हूं या ये हो कि नहीं सुन रही हूं, यानी कि उसकी नियत चाहे कुरान सुनने की हो या ना हो, दोनों हालत में उस पे सजदा वाजिब हो गया।
چاہے اس نے جو ہے اس کی نیت سننے کی تھی یا نہیں تھی، آواز کانوں میں آ گئی، بس اس پہ سجدہ تلاوت واجب ہو گیا۔ اسی لیے پڑھنے والوں کو چاہیے کہ جہاں پر سجدے کی آیت آتی ہے وہاں پر آواز کو پست کر لیا جائے، دھیمی کر لیا جائے، تاکہ کسی اور کو نہ سنے۔ یہ حکم شریعت نے دیا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات بتا دوں میں آپ کو، جو عورتیں کئی ساری جمع ہو کے ایک قرآن پڑھتی ہے، تلاوت کرتی ہے، اور پھر ان کی طرف سے، سب کی طرف سے ایک ہی عورت سجدہ کر لیتی ہے، تو دیکھیے جتنی عورتیں ہیں سب پہ الگ الگ سجدہ واجب ہے۔ ایک عورت اگر ایک سجدہ کر کے کہتی ہے کہ میں نے سب کا سجدہ ادا کر دیا، تو وہ صرف اسی عورت کا سجدہ ادا ہوا ہے، کسی اور کا ادا نہیں ہوا۔ لہذا ان سب کے اوپر بھی سجدہ تلاوت واجب تھا، جب تک کہ یہ ادا نہیں کرے گی یہ ان کے سر سے نہیں اترے گا، یہ ان کے سر پہ بطور گناہ پڑا رہے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی طرف سے اس میں یہ تعویل کی کہ یہ سجدہ اکیلی نے ادا کر دیا، ایک سے سب کے ہو گئی، ایک سے سب کے نہیں ہوتے۔ یاد رکھے، اگر اور سب پہ، امت پہ 5 وقت کی نماز فرض ہے، میں پڑھ رہا ہوں، تو یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ میری بیوی کی نماز میری طرف سے ادا ہو گئی، یا پھر جو ہے میری والدہ کی نماز میری طرف سے ادا ہو گئی، یا میرے بچوں کی نماز میری طرف سے ادا ہو گئی، یا میرے بھائیوں کی یا رشتہ داروں کی نماز میری طرف سے ادا ہو گئی، یا مسجد میں جو ہے سارے مقتدی جمع ہو جائے اور کوئی بیڑی پیے، کوئی سگریٹ پیے، کوئی کھیلے، کوئی ہنسے، کوئی کچھ بھی کرے، اور امام صاحب ساروں کی نیت باندھ کے اللہ اکبر کہہ کے 4 رکعت نماز فرض ظہر کے پڑھ کے سلام پھیر دے اور ان کو کہہ دے جاؤ بھائی تم اپنے گھر جاؤ، میں نے تمہاری نماز پڑھ دی، تو اس طریقے سے نماز کسی کی بھی نہیں ہوگی سوائے امام کے، امام کی نماز ہو جائے گی۔ بالکل یہی طریقہ ہے سجدہ تلاوت کا بھی، جب تک سب سجدے کو نہیں کرے گی کہ اس اکیلی کے سوا کسی کا سجدہ ادا نہیں ہوگا جس نے سجدہ کر لیا ہے۔ یاد رکھیں اس کے علاوہ کسی کا ادا نہیں ہوا۔ اور 14 سجدے چونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قرآن پورا مکمل ہوتا ہے اس وقت ایک ہی مجلس میں، تو ہر عورت پہ 14 سجدے کرنا واجب ہے۔ یہاں پر جو مجلس میں پڑھ رہی ہے ان پہ بھی، اور جو سن رہی ہے ان پہ بھی، سب پہ 14 سجدے واجب ہو جاتے ہیں۔ 14 سجدے آپ حضرات کو کرنے ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھے کہ اگر کسی کے ذمے کافی سارے سجدے ہیں، چلو بھائی کر لوں گی، بھول گئی، پھر تو اپنی رہتی زندگی میں سب کو ادا کرنا ہوتا ہے۔ اگر نہیں کرے گی تو قیامت میں بھی پکڑ ہوگی اور دنیا میں بھی گناہگار رہے گی۔ ایک بات یہاں پر یہ بھی یاد رکھے، اگر نماز کے اندر سجدہ آ جائے، سجدے والی آیت آپ نے پڑھی، مثلا اقرأ بسم ربک الذی خلق، آپ سورت پڑھ رہی ہے اور اخیر میں سجدہ آ جائے، تو یہاں پر آپ کو فوراً سجدے میں جانا ہے، پھر کھڑی ہو کے آپ رکوع کرے گی، اور پھر سے جو ہے رکوع کر کے پھر 2 سجدے نماز کے کرے گی، پہلے تلاوت کا کرے گی۔ تلاوت کا سجدہ فوراً کرنا ہوتا ہے، جیسے ہی آیت مکمل ہوئی سجدے والی ویسے ہی فوراً سجدہ کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس میں تاخیر کرے گی 3 آیت سے زیادہ، تو 3 آیت سے زیادہ تاخیر کرنے پہ سجدہ تو ادا ہو جائے گا لیکن گناہ گار ہوگی۔ لہذا بہتر طریقہ یہی ہے کہ جب آپ سجدے والی آیت پڑھو تو فوراً سجدہ کر لو۔ یہ تمام مسائل جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، بہشتی زیور حصہ 2 صفحہ نمبر 42 43 44 45 46 سارے کھول کے دیکھ لیجئے۔ حصہ دوسرا جو آپ کو ملے گا سجدہ تلاوت پہ مبنی ہے، دیکھ لیجئے کھول کے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔